अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम सुनने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि सब्सक्राइबर बहुत कम है, पर वॉच टाइम तो कंप्लीट हो गया है। आप कहानी देखते तो हैं ही, तो अगर आप सब्सक्राइब कर दें तो बहुत मेहरबानी होगी। इससे हमारी जो मेहनत हम करते हैं वो पूरी हो जाएगी आपके एक सब्सक्राइब से। और लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके और आप नई आने वाली कहानी सुन सकें। आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। चलिए अब कहानी का आगाज़ करते हैं। सच कहते हैं कि जोड़े आसमानों पर ही बनते हैं। इंसान जो मर्जी कर ले, खुदा ने जो मुकद्दर में लिख दिया हो इससे कोई नहीं बदल सकता। खुदा जो करता है बेहतर ही करता है, पर हम नहीं समझते। शम्मा मेरी खाला की बेटी थी। बदकिस्मती से इसके माँ बाप रेल के हादसे में अल्लाह को प्यारे हो गए। इन दिनों ये सिर्फ 4 बरस की थी। छोटी खाला खुशहाल थी और इनका एक ही बेटा था। खाला ने नन्ही शमा को गोद में भर लिया। शमा खाला अमना के घर इनके बेटे मनीब के साथ परवरिश पाने लगी। खालू फौत हो गए। विरासत में एक मकान और दुकानें छोड़ गए, जिनके किराए से खाला गुजर बसर करने लगी। कुछ सरमाया बैंक में जमा था, इसका भी मुनाफा मिलता था। खाला ने दोनों बच्चों की तालीम और तरबियत में कोई कमी ना की। जब मनीब 16 बरस का हो गया तो खाला ने इसका निकाह शम्मा से पढ़वा दिया। सभी ने टोका कि अभी से निकाह करने की क्या जरूरत है, और 2 बरस सब्र कर लो। शम्मा 14 साल की है, ये 16 साल की हो जाए तो निकाह करा देना। वैसे भी लड़की तुम्हारे पास है, कहीं जाने की तो नहीं, फिर खौफ किस बात का है। खाला अमना की अपनी सोच थी। वो कहती थी कि निकाह हो चुका होगा तो मेरा बेटा शमा ही के साथ शादी का पाबंद होगा, वरना ये बेचारी कहाँ जाएगी। मैंने अपनी औलाद की तरह पाला है इसको, अब खुद से जुदा करने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। फिर जिंदगी तो पानी के बुलबुले की मानिंद होती है, इसका भरोसा नहीं। खाला के तो बस अपने ख्याल थे। मनीब और शमा भाई बहन की मानिंद पले बड़े थे और अब इनको अचानक निकाह के बंधन में बांधा जा रहा था, जबकि अभी उन्हें शादी का शौर भी ना आया था। समझाने बुझाने से वो नहीं मानी। खैर निकाह हो गया। शमा और मनीब अब भी इकट्ठे स्कूल आते जाते थे, लेकिन मनीब को निकाह के मामले से कुछ दिलचस्पी ना थी। इसे अपनी बहन की तरह ही समझता था, क्योंकि बचपन के इतने बरसों में खाला ने इसे यही बावर कराया कि शमा तेरी बहन है, बेटा इसका ख्याल रखा करो, झगड़ा ना करना और कोई तकलीफ भी ना देना। इन दिनों मनीब 10वीं और शमा 8वीं में पढ़ रही थी, जब एक नई लड़की किरण इनकी जिंदगी में आई। ये इनके नए हमसाए थे और 8वीं में इसने शमा के साथ दाखिला लिया था। एक दिन किरण की अम्मी शमा के घर आई और खाला से कहा कि मेरी बेटी स्कूल अकेली जाने से घबराती है, मेहरबानी करो तो इसको भी शमा के साथ आने जाने की सहूलत हो जाएगी। खाला बोली क्यों नहीं, मेरे बच्चे सुबह स्कूल के लिए घर से निकलेंगे तो आपके घर की बेल बजा देंगे, किरण भी साथ चली जाएगी। इस बात पर मुझको कोई एतराज नहीं, बल्कि ये अच्छी बात होगी। इस दिन से ये तीनों इकट्ठे स्कूल आने जाने लगे। रास्ते में पहले मनीब और शमा बातें करते थे, अब इन बातों में किरण भी हिस्सादार बन गई। बहुत जल्द मनीब का रुझान किरण की जानिब हो गया। वो शमा से ज्यादा इसकी बातों को ध्यान से सुनता और दिलचस्पी लेता। शमा ने महसूस किया कि इसका कजन इसे नजरअंदाज करके किरण को ज्यादा अहमियत देने लगा है, मगर इसने बुरा ना मनाया। वह एक साफ दिल लड़की थी। किरण इसकी सहेली बन गई थी। वो खुश होती कि मनीब किरण को भी तवज्जो देता है, जिसकी वजह से इसकी सहेली खुश होती है। सहेली की खुशी से जैसे इसकी खुशी वाबस्ता हो। रफ्ता रफ्ता मनीब के दिल में किरण की मोहब्बत ने घर बना लिया और शमा को खबर ना हो सकी। वो तो यही समझती थी कि ये दोनों आपस में ऐसे ही बातें करते हैं। वक्त गुजरते देर नहीं लगती। तीनों ने मैट्रिक पास कर लिया। मुनीब बॉयज कॉलेज का तालिब इल्म था, दोनों लड़कियों ने गर्ल्स कॉलेज में दाखिला लिया था। यह कॉलेज बॉयज कॉलेज के रास्ते में पड़ता था। तीनों अभी इकट्ठे घर से निकलते, लड़की अपने कॉलेज जाती और मुनीब मजीद चंद कदम का फासला तय करने के बाद अपने कॉलेज पहुंच जाता। वक्त के साथ शमा और किरण की दोस्ती गहरी होती गई। वो शमा से कोई बात न छुपाती थी, लेकिन इसने ये बात जरूर इससे छुपाई रखी कि वो इसके हालाजात से मोहब्बत करती है। वो दोनों कभी कभार अकेले हों तो पार्क चले जाते। शमा ने नर्सिंग सेंटर में दाखिला ले लिया।
इसे मेडिकल में जाने का शौक था। मेरिट न बन सका तो डॉक्टरी का ख्याल छोड़कर नर्स बन जाने को तरजीह दी। खाला ने मना ना किया कि कोई भी हुनर बेकार नहीं जाता, शौक है तो पूरा कर ले। खाला को इंतजार था कि मुनीब को कोई अच्छी मुलाजमत मिल जाए तो वो बकायदा दोनों की रुखसती की रस्म करें। 2 साल की मुसलसल कोशिश के बाद बिलाहर एक बैंक में मुनीर की नौकरी हो गई। अब खाला ने सर खाना शुरू कर दिया कि रुखसती की रस्म करनी है, लेकिन मुनीब ये कहकर टाल जाता कि अम्मी जान मुझे थोड़ा सा और संभल जाने दे, कुछ रकम इकट्ठी कर लूं फिर रुखसती का नाम लेना। 2 साल और बीत गए। शमा ने नर्सिंग मुकम्मल कर ली तो इसे मुकामी अस्पताल में जॉब मिल गई। अब हाला बेटे के सर हो गई कि भाई तुम दोनों ही मुलाजम हो गए हो, फिर रुखसती में देर किस बात की है। मैं बीमार रहने लगी हूँ, जल्द से जल्द शमा को बहू के रूम में देखना चाहती हूँ। जब बहुत इसरार किया तो मुनीब को बताते ही बनी। इसने कहा मैंने किरण से निकाह कर लिया है और अब इसको तुम्हें बहू बनाकर इस घर में लाना होगा। शमा को बचपन से ही मैंने बहन की नज़र से देखा, तुमने बहन बाबर कराया तो मैंने भी इसके लिए एक भाई जैसे जज्बात रखे। जब मेरा इसके साथ निकाह कराया मैं कम सिन था, वो भी ना समझ थी। बचपन था तो हमने आपके फैसले के बारे में कुछ ना कहा, लेकिन अब हम बड़े हो चुके हैं, अकल और समझ आ गई है। मुझे ये निकाह कबूल नहीं है और मेरा अंदाज़ा है कि शमा को भी ये रिश्ता कबूल ना होगा, क्योंकि एक घर में रहते हुए कभी अपनी तरफ इसके जज्बात दूसरे किस्म के मैंने महसूस नहीं किए। इसके एहसासात मेरे लिए पाकीज़ा थे और अब तक पाकीज़ा हैं। वो मुझे दिली तौर पर भाई ही तस्लीम करती थी। खाला ने बेटे के मुंह से ऐसी बातें सुनी तो सदमे से हैरान हो गई। वो शमा से बहुत मोहब्बत करती थी और एक माँ की तरह इसको चाहती थी, भला कैसे इसको खुद से जुदा करती। उन्होंने पहले दिन से ही सोच रखा था कि शमा को बेटी की तरह पाला है, ये मेरी बुढ़ापे में खिदमत करेगी और आराम सुकून का ख्याल रखेगी। दूसरी कोई लड़की आ गई तो हरगिज इतना ज्यादा ख्याल ना रखेगी। क्या खबर बुढ़ापे में कोई गैर लड़की बहू बनकर मुझे जलील ही कर डाले। अब माँ और बेटे में झगड़ा रहने लगा। मुनीब किसी सूरत किरण के ख्याल से दस्तबरदार होने को तैयार न था, जबकि हाला हर सूरत शमा को बहू के रूम में हमेशा के लिए अपने घर में देखना चाहती थी। वो मुनीब की किसी बात को कबूल ना करती थी और ना किसी बात को समझती थी। आखिरकार मुनीब को वो कदम उठाना पड़ा जो किसी भी माँ का कलेजा शक करने को काफी था। इसने माँ को निकाहनामा दिखाया कि ये देखिए मैं किरण से निकाह कर चुका हूँ और अब हर सूरत इसे अपनाऊंगा। इन दिनों किरण के वालिदैन हाला के बराबर वाले किराए का मकान खाली करके चले गए थे। उन्होंने एक करीबी मोहल्ले में अपना जाती घर बनवा लिया था। किरण का अब शमा के पास आना जाना खत्म था। हालांकि यही रट थी कि अव्वल तो मैं इस निकाह को नहीं मानती जिसमें हमारे खानदान का कोई फर्द मौजूद ना हो। फर्ज किया ये निकाह कर लिया है तो भी किरण को तलाक देनी होगी। जब मुनीब ने देखा कि बात किसी तौर नहीं समझ रही तो इसने शमा से अजहुद मामला तय करने की ठान ली और जब वो किचन में काम कर रही थी चाय लेने के बहाने जाकर इससे अपना मसला बयान कर दिया। शमा, अम्मी ने तुम्हारा मुझसे बचपन के दौर में निकाह कर दिया था, ये तो तुम जानती हो, मगर इस वक्त यकीनन तुम ये नहीं जानती थी कि इस निकाह की क्या अहमियत है। हमको ऐसे मामलात का इल्म ना था। हम तो एक घर में बहन भाई की तरह पले बड़े थे और हमको यही कहा गया था कि तुम दोनों बहन भाई हो। अब वालदा जिद्दी हैं कि वो रस्म रुखसती करके तुमको दुल्हन बनाए और अपनी बहू बना लें, जबकि मैं यही समझता हूँ कि तुम अभी तक मुझसे एक बहन की तरह बेलौस और बेगर्ज मोहब्बत करती हो। शमा ने इतनी लंबी तकरार सुनकर जवाब दिया, जो बात कहना चाहते हो साफ साफ कह दो। बात साफ ये है कि शमा, मैं किरण से मोहब्बत करता हूँ। मोहब्बत के सफर में हम बहुत आगे निकल चुके हैं, अब वापस नहीं लौट सकते, वरना किरण की जिंदगी तबाह हो जाएगी। मैं किरण से निकाह कर चुका हूँ और निकाह इसके वालिद की रजामंदी से हुआ है। वो मेरी एक बच्ची की माँ भी बन चुकी है। अफसोस वालदा से इस हकीकत को छुपाता रहा हूँ। बेशक इसे भी मुनीब से बेगर्ज मोहब्बत थी, मगर माँ और बेटे की रोज रोज की लड़ाई से जान चुकी थी कि मुनीब माँ के फैसले को रद्द कर चुका है। दिल को समझा चुकी थी कि जबरदस्ती किसी का होना अपने लिए दोज़ख जैसी जिंदगी को मुंतखब करना है। आज जब असल बात पता लगी तो वो शादी से ही बेजार हो गई कि तुम परेशान ना हो, मैं हाला से खुद इस मसले को हल कर लूंगी। इसे बेहद दुख हुआ। जाहिर है कि जिस लड़की को बचपन से खबर हो कि इसकी शादी फलां से होगी और बाद में वो शख्स बदल जाए,
تو کیفیت اضطراب کا شکار تو ہوگی، لیکن اسے روز روز کے جھگڑے سے بھی نفرت تھی۔ اس نے حالہ سے کہہ دیا، اگر منیب نہیں مانتا تو آپ زبردستی اس کے ساتھ میری شادی نہ کرنا، ورنہ میں گھر سے چلی جاؤں گی۔ کہاں چلی جاؤ گی؟ حالہ نے سوال کیا۔ ذرا بتاؤ تو صحیح، اور کون سا گھر ہے جہاں تم جا سکتی ہو؟ ہسپتال کے افیسر صاحب کو کہہ کر میں کوارٹر کے لیے درخواست دے دوں گی کہ میرا کوئی گھر ہے اور نہ رہنے کا ٹھکانہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ میری درخواست منظور ہو جائے گی، ورنہ ہسپتال کا نرسنگ ہاسٹل تو ہے ہی۔ اگلے روز اس نے ڈاکٹر صاحب سے بات کی اور اپنے حالات بتائے تو انہوں نے اسی وقت درخواست فارورڈ کر ڈالی۔ 15 دن بعد خوشخبری مل گئی کہ جلد ہی آپ کو کوارٹر مل جائے گا۔ جب کوارٹر مل گیا تو اس نے خالہ جان سے کہہ دیا کہ میری وجہ سے آپ ماں بیٹی کی بحث ہوتی ہے، اس لیے دوبارہ ہاسٹل جا رہی ہوں۔ اس جھگڑے کے بیچ میں نہیں رہ سکتی، مجھے کوارٹر مل چکا ہے، آپ چاہیں تو میرے ساتھ رہ سکتی ہیں۔ اگر منیب نے میری بات نہ مانی تو میں بھی ہرگز یہاں نہ رہوں گی، تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ خالہ نے بیزاری سے فیصلہ سنا دیا۔ شمع ہاسٹل منتقل ہو گئی۔ جب چھٹی پر ان سے ملنے گھر آئی تو حیران رہ گئی۔ کرن بہو کے روم میں ان کے گھر آ چکی تھی۔ خالہ کا اس روز بھی بیٹے سے خوب جھگڑا ہوا۔ ان کا کہنا تھا کہ کرن میری بہو نہیں ہے، میری بہو تو شمع ہے۔ جب بہت جھگڑا بڑھا تو شمع نے خالہ سے کہا، آپ نے مجھے ماں بن کر پالا ہے، آپ کا مجھ پر بہت حق ہے۔ منیب کو خوش رہنے دیجیے اور اس کی زندگی کی خوشیوں کو برباد مت کیجیے۔ آپ میرے ساتھ ہسپتال چلیے، میرے پاس رہیں گی تو کوارٹر ملے گا، جلد درخواست منظور ہو جائے گی، بشرطے آپ میرے ساتھ ہوں۔ شمع کے کہنے پر خالہ نے بھی اپنا مختصر سامان اٹھایا اور بانجی کے ساتھ چلی گئی۔ انہوں نے کہا کہ تو جہاں رہے گی بیٹی میں بھی وہاں رہوں گی، تجھے اکیلا نہیں چھوڑوں گی۔ اس ناحلف بیٹے سے میرا کچھ ناتا نہیں ہے۔ جاتے ہوئے بیٹے کو خدا حافظ کہنے کی بجائے بولی، اے نافرمان اولاد، جب تک اس کم ذات کو طلاق نہ دو گے میں اس گھر کو نہ لوٹوں گی۔ شمع نے سوچا کہ اچھا ہے خالہ ساتھ رہیں کہ اس کا بھی اکیلے کوارٹر میں رہنا محال تھا، فیملی والوں کو ہی کوارٹر الرٹ کیا جاتا تھا۔ کوارٹر میں شمع اور خالہ ساتھ رہنے لگی۔ شمع کو تو سکون مل گیا مگر ان کو نہ ملا۔ وہ ابھی تک بے چین تھی، پہلے بیٹے سے گلے شکوے تھے، اب اس کے لیے بے قرار رہتی تھی۔ وہ بیمار رہنے لگی، اندر ہی اندر بیٹے کی یاد میں گلنے لگی، یہاں تک کہ چارپائی پر پڑ گئی۔ جب خالہ کی حالت بگڑتی دیکھی تو شمع نے منیب کو اس کے عوض فون کیا اور سمجھایا کہ ماں سے غفلت نہ برتو، کیونکہ خالہ تم سے بے حد محبت کرتی ہیں۔ میں نے تو ان کو جانے کے لیے نہیں کہا، وہ خود گئی ہیں۔ کرن سے شادی کر کے غلطی کی یا نہیں کی، لیکن اب کیا کروں، ایک بچی ہو گئی ہے، اسے طلاق کیسے دوں، جبکہ چند ماہ بعد وہ ایک اور بچے کو جنم دینے والی ہے۔ شمع خدارا تم ہی میری مشکل کا حل سوچو، اماں کو سمجھاؤ کہ اب ضد چھوڑ دیں۔ ٹھیک ہے منیب، لیکن مجھ سے بھی تو نکاح برقرار ہے، اس بارے میں کیا سوچا ہے؟ کیا مجھے بھی عمر بھر لگائے رکھو گے؟ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے، تم جیسا کہو گی کروں گا۔ اگر خلا لینا چاہو تو لے سکتی ہو، میں ہرگز خفا نہ ہوں گا، لیکن تم کو طلاق کیسے دوں، پہلے ہی اماں ضد میں ہیں۔ ایسا قدم اٹھاؤں گا تو جان سے گزر جائیں گی۔ وہ جان سے گزرنے والی ہیں منیب، میرے منہ میں ہاک، مگر ان کی حالت نہیں دیکھی جاتی۔ ان کو ایسے وقت مت چھوڑو، آ کر مل تو جاؤ۔ شمع نے کوارٹر نمبر وغیرہ بتایا۔ اگلے روز منیب ملنے آیا تو ماں نے منہ نہ لگایا بلکہ دوسری طرف منہ پھیر لیا اور چہرے کو کپڑے سے ڈھانپ لیا۔ ماں کے اس رویے پر منیب کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اماں معاف کر دو، معاف کر بھی دو کی رٹ لگائے رہا۔ آخر چلا گیا مگر خالہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ اس کے جانے کے بعد خوب پھوٹ پھوٹ کر روئی۔ تبھی شمع نے جھوٹی کہانی بنائی کہ اماں روئیے مت، جس بات کے لیے آپ جھگڑا کر رہی ہیں دراصل وہ بات ہے ہی نہیں، میں خود منیب سے شادی نہ کرنا چاہتی تھی۔ میں تو اس سے ہمیشہ کے لیے بھائی جیسا پیار چاہتی تھی، کیونکہ میری کوئی بہن ہے اور نہ بھائی ہے۔ سب رشتے مل سکتے ہیں، بھائی کا نہیں مل سکتا۔ اسے میں نے ہی کہا تھا کہ تم کرن سے شادی کر لو، کیونکہ مجھے تمہارے روپ میں بھائی کی ہی ضرورت ہے۔ خالہ نے یہ سنا تو وہ اور بھی خفا ہو گئی اور بات چیت بند کر دی۔ 2 ہفتے بعد ایک رات جب کہ وہ سو رہی تھی، 12 بجے شمع ڈیوٹی کر کے لوٹی تو دیکھا کہ ان کی سانس اکھڑ رہی ہے۔ جلدی جلدی منہ میں پانی کے چند قطرے ٹپکائے اور پکارا، خالہ ماں کیا ہوا، بتائیے تو، مگر وہ کچھ نہ بتا پائی کہ موت کا فرشتہ ان کے سرہانے کھڑا تھا۔ دیکھتے دیکھتے ان کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی۔
اسی وقت منیب کو فون کیا، وہ ہسپتال میں تھا، اس کی بیوی دوسرے بچے کو جنم دینے والی تھی۔ وہ کرن کو میٹرنٹی ہوم میں چھوڑ کر اس وقت آ گیا۔ خالہ کا جس دیہاتی گھر لے جانا تھا، ایمبولینس کرا کر مرحومہ کو گھر لائے، صبح کو کفن دفن کا انتظام کیا۔ کرن کی والدہ اس کے پاس تھی، خالہ کو دفنا کر واپس آئے ہی تھے کہ اطلاع آ گئی کرن نے ایک بچی کو جنم دیا ہے، مگر وہ خود ابھی تک بے ہوش ہے۔ اسے انتھریزیا دیا گیا تھا۔ آپریشن سے بچی تو خیر خیریت اس دنیا میں آ گئی، لیکن کرن کوما میں چلی گئی۔ وہ کوما میں 1 ماہ رہی اور پھر اللہ کو پیاری ہو گئی۔ منیب غم سے بدحال تھا، ایک جانب بیوی اور ماں کی موت کا غم تو دوسری جانب 2 چھوٹی چھوٹی معصوم بچیوں کی فکر، جن کو پالنے والی نہ رہی تھی۔ منیب کو اس سے پہلے اس قدر افسردہ و بے بس کبھی نہ دیکھا تھا۔ بلاخر میری والدہ جو کہ لاہور سے خالہ کی میت پر پہنچی تھی، انہوں نے شمع اور منیب کو راضی کیا کہ نکاح تو ہو چکا ہے، اب رسم رخصتی کر لو اور دونوں معصوم بچیوں پر ترس کھاؤ، ان کی پرورش کا فریضہ خوش اسلوبی سے حل کر لو۔ منیب تو راضی تھا، مگر شرمندگی سے شمع سے یہ بات کہہ نہ پا رہا تھا۔ البتہ شمع کو امی نے راضی کر لیا۔ رسم رخصتی ہمارے گھر سے ہوئی اور یوں شمع دلہن بن کر اپنے گھر چلی گئی، کیونکہ خدا کو یہی منظور تھا۔ خدا نے ان کا جوڑا بچپن میں ہی بنا دیا تھا، پر خدا کی مصلحت کو کون جان سکتا ہے۔